अस्सलाम alaikum and good evening. जी दोस्तों, सैटरडे इज फ्रेंड्स डे एंड सैटरडे नाइट इज सुना है तेरी महफिल में रात जगह है। हमने आज जनाब आपके नाम भी पुकारने हैं, गपशप भी लगानी है। आप अपने नाम शाम भेजें और जो दोस्त मुबारकबादें दे रहे हैं उनके लिए भी हम इंशाल्लाह शुक्रिया अदा कर रहे हैं और बहुत बड़ी वो बातें आप कर रहे हैं। हम आपका बहुत बहुत मेहरबानी है, शुक्रिया है। सर जी, बड़ी अहम खबर तो ये है कि ये शाम होते ही अफवाह फैल गई है कि जो 6 जनवरी को 190 मिलियन पाउंड का फैसला आना था, अब वो फैसला 14 जनवरी तक मजीद मुअख्खर किया जा रहा है। ये अभी अफवाह है, मैं भी अफवाह कह रहा हूँ आपको, लेकिन पीटीआई के हल्के और वो सारे वो कह रहे हैं कि जनाब अली ये सूरत हाल है। ट्वीट आ चुकी है, अब कल संडे है और मंडे को इन्होंने ये फैसला सुनाना है। और मैंने कहा था कि अगर ये हुकूमत ने ऐसा किया तो फिर हम भी इस हुकूमत से नाराज़ हो जाएंगे। और कोई हुकूमत सही काम नहीं कर रही, यकीन करें, कोई हुकूमत जो है इस वक्त सही काम नहीं कर रही। राना सनाउल्लाह ने कसम उठा के कहा है कि अगर इमरान खान की कमेटी या कोई बात वो हमारे साथ मुज़ाकरात करना चाहे तो हम चल के उनके साथ मुज़ाकरात करेंगे। यानी कि इतने ये बेसब्रे हुए बैठे हैं। और जो 4-5 बोलने वाले थे मुस्लिम लीग नून में, तलाल चौधरी और तारिक फजल वगैरह, उनको अब हुकूमत वजारतें दे रही है ताकि उनके मुंह में बंद कर दिए जाए ते सुंजियां हो जान गलियां दे विच मिर्जा यार फिरे। और सर जी, सीधी तरह कोई बता दो, को अंदर की बात बता दो शहबाज साहब, कोई कौम से खिताब भी कर दो कि सारा ऊ ही करते रहना है आपने। कभी जब से आप आए साल हो गया है, एक दफा भी आपने कौम से खिताब नहीं किया। आपको कोई शर्म आती है? कोई आप कोई परेशान है कि क्यों नहीं होता? शर्म करने की क्या जरूरत है? कौम से खिताब करो, हर 15 दिन के बाद खिताब करो, बताओ भी ये हालात हैं, ये वाकयात हैं, ये हालात हैं, ये वाकयात हैं। जब आप कोई चीजें नहीं बताएंगे तो इमरजेंसियां तो फिर अफवाहें तो फैलेंगी। तो बहरहाल ये अब हम इसका क्या करें सर जी? नवाज शरीफ भी चुप है और शहबाज भी चुप है और उन्होंने चुप के रोजे रखे हुए हैं और हम उनके लिए जनाब वो ये सारा कुछ कर रहे हैं। मैंने तो ये कहा था कि अगर ये मुख्तसर फैसला भी ना आया 6 जनवरी को तो फिर हमने यू टर्न लेना है। आप लोगों ने भी कहा था कि बिल्कुल आप यू टर्न लें, ये कोई तरीका है? मैं आपको बार बार यही शेर सुनाता हूँ कि मरे थे जिनके लिए वो रहे वजू करते। इनको कोई एहसास नहीं है कि भाई हम क्या कर रहे हैं। मुज़ाकरात, उधर से सिविल नाफरमानी जारी है, फिर भी मुज़ाकरात हैं और हुकूमत उनको टाइम दे रही है। आज भी हुकूमत ने कहा है कि जनाब मिलो इमरान खान से। उन्होंने कहा जी आज हम नहीं मिलते, हमारी मर्जी है। और इमरान अंदर से उनको जेल से काबू नहीं आ रहा तो बाहर इमरान इनका काबू आएगा? आप बताएं जी। बाहर तो आप शहबाज साहब, वो आप उसका सह ही नहीं सकते। आपके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं है कि आप कोई ऐसा सख्त इकदाम करें कि ठीक है जी इनको ये करो वो करो। फौज को भी आपने ढीला कर दिया है, फौज बेचारी भी वो खामोश है। कह रहे हैं जनाब अली के 2 जर्नल, ये वैसे इतना प्रोपेगंडा चल रहा है ना इसका पीटीआई का, और उसके मुकाबले में नून लीग खामोश है। कोई कभी नून लीग ने हमें नहीं कहा कि जनाब आप अच्छा कोई प्रोग्राम कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, क्या है क्या नहीं। और उनके वो रोज कोई ना कोई उनके बयानात ऐसे आ रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है। अच्छा जी, एक और खबर, ये रिचर्ड का, मैं इरशाद भट्टी जैसे बंदे को भी मैं हैरान होता हूँ कि कैसे वो अमेरिका जो 20 जनवरी को जी अमेरिका आ रहा है तो जनाब इमरान को रिहा कर देगा। ये वो कह रहे हैं उन्होंने अपनी 100 दिन पहले जमहूरियत में होते हैं ना कि कैसे गुजरे हैं, उन्होंने अपनी 100 तरजीहात बताई हैं कि हमने ये करना है, ये करना है, ये करना है, इस मुल्क से ताल्लुकात अच्छे करने हैं, ये वो। उन 100 तरजीहात में ट्रंप में इमरान मॉन्यूमेंटल का कहीं नाम ही नहीं है, कहीं नाम ही नहीं है बिल्कुल। और ये अभी भी ढडोरा पीट रहे हैं कि 20 नू हमारा अब्बा आ रहा है, साडा अब्बा आएगा,
اے خدا میرے ابو سلامت رہے تے پھر اسی جناب چھٹ جاؤں گے. یہ بات کرتے ہوئے بھی یقین کرو ہمیں تو سنتے ہوئے شرم آتی ہے اور ان کو کرتے ہوئے بھی نہیں آتی کہ ہم امریکہ کو ہی کہتے رہے کہ امریکہ نے ہماری حکومت گرائی ہے اور اب امریکہ کے اوپر ایمان لگا کے بیٹھے ہیں کہ جناب ٹرمپ آئے گا تو مزہ آئے گا, ٹرمپ جب آئے گا تو لنگ پتہ جائے گا. یہ کہہ رہے ہیں. یار یہ کیسے لوگ ہیں, یہ کیسی باتیں کرتے ہیں؟ شرم کی بات ہے نا کہ کوئی کہیں جی ٹرمپ آئے گا تو عمران نو چھڑا کے لے جائے گا. اس کے سارے یوٹیوب والے ایسے ہی کر رہے ہیں. شہباز گل ہو, عمران ریاض ہو, ارشاد سیٹھی بھٹی ہو, سارے یہی کہہ رہے ہیں. اب آپ بتائیں کہ ان کے ساتھ ہم کیا کریں؟ ان کو تو شرم ان کو مگر نہیں آتی. ٹھیک ہے نا جی, یہ حالات ہیں. اور ویسے سر جی سب سے بڑی خبر یہ ہے, تازہ خبر مزید آئی ہے کہ جو کرم ایجنسی کا جو ڈی سی زخمی ہوئے اس کو 3 گولیاں لگی ہیں, 3 جی. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں حالات بالکل ٹھیک ہیں اور سارا کچھ ہے, تو یہ حالات کیسے ٹھیک ہیں بتائیں؟ آج بھی جو سامان بھیجنا تھا انہوں نے نہیں بھیجا. حالات وہاں ٹھیک ہیں ہی نہیں. اور ایک دفعہ بھی امین گنڈا پوری وہاں پہ نہیں گیا ان کو منانے کے لیے, ان کو سلجھانے کے لیے, مسئلے کے حل کے لیے ایک دفعہ بھی نہیں گیا. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنا سنجیدہ بندہ ہے, شہد کی بوتلوں والا. یہ صورتحال ہے. ٹھیک ہے جی. تو انشاءاللہ تعالی یہ جو 6 جنوری والا فیصلہ اگر نہ آیا, یہ سر جی بڑی حکومت اس وقت بیک فٹ پہ چلی گئی ہے حکومت. ٹھیک ہے, سارے تجزیہ نگار یہ وہ سارے کہہ رہے ہیں کہ حکومت بہت پیچھے ہٹ گئی ہے اور اس کی کیا وجوہات ہیں, یہ کیوں جناب پیچھے سے پیچھے ہٹتی جا رہی ہے, کیوں عمران خان کے نیچے لگی ہوئی ہے, کیوں عمران خان کو مچ جیل نہیں ٹرانسفر کر رہی, کیوں عمران خان کی ملاقاتیں روزانہ کی بنیاد پہ ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, پھر اب ہم یہی کہیں گے نا, پھر چھوڑ دو عمران کو. اگر وہ بنی گالا اور اڈیالہ جیل میں فرق نہیں ہے تو پھر چھوڑ دو. صبح دوپہر شام ملاقاتیں ہو رہی ہیں. عمران کہتے جی صبح میں نے اس سے ملاقات کرنی ہے اور دوپہر کو نہیں کرنی, اور دوپہر کو اس سے کرنی ہے, اور شام کو نہیں کرنی, اور شام کو اس سے کرنی ہے. اور اسی طرح کھانے پینے ساری چیزیں نہیں سمجھ آ رہی. ٹھیک ہے, اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارے. پھر یہ حکومت اپنے پاؤں پہ ہی کلہاڑی مارے گی نا, تو ٹھیک ہے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارو. اور فی الحال یہ دیکھو ہم کیا کھا پی رہے ہیں وہ تھوڑا سا دیکھو, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ شام کو پھر آپ سے ہم رابطہ کریں گے. ابھی مجھے بھی بھوک لگی ہوئی, میں بھی تھوڑا سا کھاتا ہوں تو پھر جاگ دیا تاڑے گپ شپ لانے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. لو جی, یہ تھوڑے دیکھن والی نا تھوڑی جی سردی تینوں گھٹ لگے گی, جلیبی دیکھن والی. تو یہ جلیبی ہمیں ذیشان صاحب کھلا رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے سر بالکل ٹھیک, آپ سنائیں؟ بالکل ٹھیک ہے. اور یہ عمر ایاز صاحب ہیں, کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ سر. آپ میری برتھ ڈے پہ آ رہے ہیں نا؟ انشاءاللہ سر, آپ نے انوائٹ کیا تو لازمی ہے. چلو ٹھیک ہے, انوائٹ کر دی ہے. آپ کو میرا میسیج نہیں ملا؟ یس سر, میں شام کو لے کے آؤں گا انشاءاللہ. سر میں اسے لے کر آؤں گا. ہاں ٹھیک ہے. ایک دوسرے کو لے کر آئیں گے تاکہ تو نہ ہو جائے. سر جی یہ ان کا نا جو چینل ہے نا ٹیسٹ اینڈ ٹریول, وہ ضرور سبسکرائب کریں, آپ کو بہت اچھا لگے گا. بہت چینل انہوں نے جو ہے نا وہ اپنا جو ہے نا وہ کر دیا ہے, پاپولر ہو رہا ہے آہستہ آہستہ. چینل کی یہ نشانی ہے کہ ان کو آپ کو یہی آواز آئے گی, ٹیسٹ اینڈ ٹریول. سر ایک منٹ, ہاں اسٹاپ کریں. السلام علیکم گائز, آئی ایم ذیشان ایڈوکیٹ اینڈ آئی ایم عمر. So please keep watching our YouTube channel Taste and Travel. Oh, thank you.